जनाब, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो गया हूँ और असल में बताना ये चाहता हूँ कि लॉकडाउन जो है वो 22 से 29 हर हफ्ता, पता है ना आपको, कल रात को लेट नाइट तक वजाहत होती रही और कर्फ्यू के दौरान जो है हेयर ड्रेसर्स, ब्यूटी सैलून्स और नाइट क्लब को खोला गया है। हेयर ड्रेसर, ब्यूटी सैलून और नाइट क्लब को खोला गया है और वजाहत की गई है, वजाहत की गई है कि लॉकडाउन सख्त मौजूद है 22 से 29 तक, यानी कि हर हफ्ता एक हफ्तावार प्रोग्राम के तहत वजाहत की जाती है। उसके तहत जो है लॉकडाउन भी जारी है और कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद भी काफी ज्यादा है। उसके बावजूद हुकूमत यूनान ने ये कहा है कि लॉकडाउन के बावजूद ब्यूटी सैलून्स, हेयर ड्रेसर्स और नाइट क्लब खुलेंगे सख्त हिफाजती इक़दाम के साथ। क्या हिफाजती इक़दाम है कि 25 स्क्वायर मीटर में सिर्फ एक फर्द SMS करके निकलना है। 2 पर SMS करना है जब आपने ब्यूटी सैलून या हेयर ड्रेसर पर जाना है। वर्जिश के लिए जाने के लिए 6 पर करना है, लेकिन 6 पर जब आप SMS करेंगे ना तो खसूसी सख्त अहकामात ये है कि 6 पर आप सिर्फ पैदल या साइकिल पे सवार हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने 6 पर SMS किया है और आप गाड़ी में चले गए हैं, कार में चले गए हैं, तो इसका मतलब है कि आपको हुकूमत इस बात की वार्निंग करती है, मना करती है कि 6 पर SMS करने के बाद आप गाड़ी पर, कार पर सवार नहीं हो सकते। ये ज़हन में रखना है। अच्छा, इसमें अब बहुत अहम 2 नुक्ते हैं कि इबादत गाहें जो है, इनका पता है ना, ईस्टर आ रहा है, वो पास्खा जिसे कहते हैं, तो पास्खे को इन्होंने कहा है कि इबादत गाहें 21 और 25 तारीख यानी कि इतवार और 25 मार्च को खुल सकती है। ये 2 रोज का सिर्फ वजाहत है, सिर्फ 2 रोज की वजाहत। इबादत गाहें 21 मार्च और 25 मार्च को 2 रोज खुल सकती है और 25 स्क्वायर मीटर के फासला के साथ लोग उसमें शामिल हो सकते हैं। मास्क पहनना बड़ा जरूरी है, लाजुम है, और वो जो हिफाजती इक़दामात हैं, SMS, मुख्तलिफ चीजें हैं, वो करने बड़े जरूरी है, लाजिम है। और इसके साथ ये है, ये इबादत गाहें भी 2 दिन की इजाजत दी गई है। अच्छा, इसमें कहा गया है कि अगर तो आपका वो जो मस्जिद है या इबादत गाह है या जिसमें आपने जाके इबादत करनी है, काफी कुशादा जगह है, बहुत कुशादा है, तो 20 से जायद वहां फर्क नहीं होने चाहिए। ये वो चीजें हैं जो हुकूमत ने कल रात को इसकी वजाहत की। अच्छा, SMS के हवाले से उन्होंने कहा है कि आपने अपने बल्दिया के 2 किलोमीटर के इलाके तक आपने महदूद रहना है। सुपरमार्केट का टाइम शेड्यूल जो है, उन्होंने कहा है कि सुबह 7 बजे सुपरमार्केट खुलेगी और शाम 8:30 बजे जो है वो सुपरमार्केट बंद हो जाएगी। 2 पर मैसेज करना है 13033 पर, और 2 पर मैसेज करने के बाद आपने अपनी बल्दिया के अंदर रहना है। हेयर ड्रेसर के बारे में, ब्यूटी सैलून वगैरह के बारे में वाज़ेह हदायत की गई है कि आपने बराहे मेहरबानी 2 पर जब मैसेज करना है तो अपनी बल्दिया के अंदर रहते हुए पहले टाइम अपॉइंटमेंट करनी है। और मेरे अपने जो शहजादे हैं, मेरे अपने भाई हैं जो उर्दू को समझते हैं, जो पंजाबी को समझते हैं, खास तौर पर आप पाकिस्तानियों के लिए हदायत है, गुजारिश है कि जब आप मंडे को हेयर कटिंग की दुकान खोलेंगे तो बाहर लगा दे लिख के कि टाइम लेकर आए। एक नंबर फोन दुकान का लिख दे, और अगर राज की बात है, अगर कोई बंदा आ गया वैसे ही, जैसे कि हम अक्सर बेशतर कवानीन को जानते हुए भी बात कहते हैं, खैर ये कोई बात नहीं, तो बराए मेहरबानी उसमें फिर आप ऐसे कर लीजिएगा कि आप बाहर अपना फोन नंबर लिख के लगाएं और कहें कि दुकान पे आने से पहले, बाल की कटिंग त्राश खराश करने से पहले बराए मेहरबानी आपने फोन करना है। फोन के बाद टाइम तय करना है, टाइम तय करने के बाद आप यहाँ तशरीफ लाएंगे। अगर कोई वैसे ही आ गया है तो उसका आते हुए उसका टाइम लिख दे, एक बोर्ड बना दे, बाहर पेपर लगा दे, बोर्ड बना दे और लिखे कि इस फर्द का ये नाम है, इसने फलां दिन को फोन किया और फलां दिन फोन करने के बाद इसने हमसे टाइम लिया।
اور اتنے بجकर اتنے بجے ان کی جو ہے ٹائم اپوائنٹمنٹ ہے. یہ طریقہ کار ہے. اچھا اس کے ساتھ پارک میں بھی جناب کہا گیا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں. 6 نمبر پارک واک وغیرہ کا معاملہ ہے نا, ورزش کا معاملہ ہے, تو 3 افراد جو ہیں قریب ایک دوسرے کے بیٹھ سکتے ہیں اور ماسک کے ساتھ جناب یہ معاملہ کرنا ہے. ہر چیز کو مد نظر رکھنا ہے کہ 3 گھنٹے کے لیے ایس ایم ایس جو ہے وہ کارآمد ہوگا. شاپنگ ہے, ورزش ہے, پارکنگ ہے, آپ نے پارک میں جانا ہے یا اس طرح کے معاملات. مچھلی کے شکار کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں لیکن اپنی بلدیہ جو ہے اس سے باہر نہیں نکلنا. ٹھیک ہے جناب. 13-0-33 پر جو ہے وہ میسج کریں لیکن کار پر سواری اس کے ساتھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے جناب. اچھا جی, اس کے بعد ایک دو چیزیں ہیں کہ کہا یہ گیا ہے کہ جو زیادہ خطرے کے وائرس, کرونا وائرس کے خطرہ والے علاقے ہیں جنہیں ریڈ زون اور غیر ریڈ زون کہا گیا ہے, ان میں کہا گیا ہے کہ رات 9 بجے تک تو آپ صبح 5 سے لے کر شام 9 بجے تک آپ سفر کے لیے مختلف جو باقاعدہ ایس ایم ایس اور دوسری چیزوں کے درمیان جن کو مزدوروں کو دوسرے تیسرے سارے معاملات مد نظر رکھتے ہوئے ساری چیزیں سامنے رکھتے ہوئے رات 9 کے بعد سفر پر پابندی ہے, رات کا کرفیو جاری ہو جائے گا. یہ ہے جناب وہ چیزیں. اور وضاحت کرتے ہوئے 2 پر جو میسج ہے اس کے حوالے سے 3 گھنٹے کے ساتھ سپر مارکیٹس جو ہیں ان کے اوقات میں نے بتا دیے, صبح 7 سے شام 8:30 بجے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پورا ہفتہ یہی شیڈول رہے گا. اچھا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ منی مارکیٹس, اشیاء خرد و نوش, کھانے پینے کی چیزیں اور پیٹرول اور گیس اسٹیشنز اور میڈیکل سٹورز وغیرہ کا بھی یہی شیڈول ہوگا. یہ جناب چیزیں ہیں جو بنیادی طور پر ساری کی ساری میں نے آپ کی خدمت میں پہنچا دی ہے. ٹھیک ہے جناب. ہیئر سیلونز وغیرہ پر آپ نے ٹائم لے کر جانا ہے بالوں کی کٹنگ کے لیے, ڈریسنگ کے لیے. ٹھیک ہے. باقی ابھی توقع تو تھی کہ ریٹیل شاپس وغیرہ ساری کی ساری کھل جائیں گی, لیکن ابھی صرف ہیئر ڈریسرز اور ہیئر سیلون, بیوٹی سیلون اور نائٹ کلب وغیرہ جو ہیں کھلے ہیں. مساجد جو ہیں, عبادت گاہیں جو ہیں 21 اور 25 تاریخ کو 2 روز کھلنے کی راہ دی گئی ہے. یہ ہے اب وہ بنیادی صورتحال جو لاک ڈاؤن کے حوالے سے میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے. اس کے باوجود جو کسی کے حق کے لیے, حقوق کے لیے جلوس کا, کسی کے مطالبہ کا حق جو ہے حکومت نے جمہوریت کی بنیادوں کو مضبوط رکھتے ہوئے دیا ہوا ہے. ابھی ہم انشاءاللہ بفضل تعالیٰ جائیں گے, میں بھی جاؤں گا, آپ بھی جائیں گے. اور اچھا سفر کرتے ہوئے جو ہے, سفر کرتے ہوئے برائے مہربانی جو میسج آپ نے کرنا ہے وہ 2 ہے کسی چیز کی خرید و فروخت کے لیے, لیکن 6 جب آپ اتر جائیں, اترنے کے بعد واک کا 6 نمبر میسج ہے وہ آپ نے کر لینا ہے. اچھا اس کے بعد ٹھیک ہے, بڑی مہربانی, بہت زیادہ شکریہ. اللہ کے حوالے اب میں جلوس کی تیاریوں کے حوالے سے آپ نکل جاؤں گا اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر کرے. جو یہ سمجھتا ہے کہ جذبہ سے ایک دوسرے کا دکھ اور درد بانٹنا لازم ہے وہ تو ضرور آئے. آج صبح جب میں تیاری کر رہا تھا تو ایک بزرگ جو تقریباً 70 سال عمر ہے, تو ان کا فون آیا تو وہ کہتے ہیں کہ کیوں ان لوگوں کے لیے آپ نکلتے ہو جو بارڈر کراس کر کے آتے ہیں, لاقانونیت کرتے ہیں, اور ان کے لیے میں تو نہیں جا سکتا. میں نے کہا آپ کو اللہ تعالیٰ خیر سے رکھے, عافیت سے رکھے. میں ان کو صرف آواز دیتا ہوں جو مظلوم کی مدد کے لیے چلنا اپنے لیے خوش بختی اور خوش نصیبی سمجھتے ہیں. کل ایک بچے کا, فرقان کا فون آیا مینیندی کیمپ سے. 24 بچے کرونا کا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں. دراپچونا پولیس اسٹیشن میں 4 روز واسطہ ترلا منت کرتے رہے کہ خدا کے واسطے ہمیں چیک کرو, لیکن پولیس والے کب سنتے ہیں. تو جب چیک کیا گیا تو اس فرقان نامی بچے کو شدید ترین بخار تھا اور کرونا وائرس کا شکار تھا. بعد میں چیک کیا گیا تو سارے کے سارے بچے کرونا وائرس کا شکار تھے. زندگی اور موت سے لڑنے والے ہم ان بچوں کو کیسے اکیلا چھوڑ سکتے ہیں؟ نہیں چھوڑ سکتا میں. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ انہوں نے غیر قانونی بارڈر کراس کیے, یہ کیا وہ کیا, میرے بھائی, میرے بزرگ, میرے
बड़े शहजादे, आपको आपकी सोच मुबारक, लेकिन अगर मेरे वतन में, वतन अजीज पाकिस्तान में अदल हो, इंसाफ हो, मईशत हो, तो कौन छोड़ता है अपने माँ को, बाप को, बच्चों को, बीवी को? तो इतने सारे मामलात छोड़ने पड़ते हैं जब बंदा पिस जाता है। तो मैं तो जरूर जाऊंगा, और मुझे इंशाल्लाह यकीन है कि हर एहसास वाला, हर दिल रखने वाला जो है वो आज निकलेगा, ताकि हम जो है इमिग्रेशन खोलने का मुतालबा करें। हरासती कैंपों में जो हमारे भाई बहुत सख्ती और टेंशन और तकलीफ का दो चार है, 18 माह गुजर जाने के बावजूद भी उनको नहीं पूछा जाता। एक सादा डिपोन मांगने पर उनको बदतमीजी, नस्ल परस्ती और मुख्तलिफ चीजों का सामना करना पड़ता है। मैं जाऊंगा, आप जाएंगे, हर एहसास वाला, मोहब्बत वाला, जिसके दिल को अल्लाह ताला ने रोशन किया है एक दूसरे की मोहब्बत के लिए, एक दूसरे के एहसास के लिए। 3 बजे का टाइम है आज सेपहर अमोनिया स्क्वायर जो रास्ता जाता है सीधगमा की तरफ, उस साइड पे हम होंगे, हजारों की तादाद में होंगे। आपका भी मुंतजिर हूँ, आ जाए। गाड़ी पर बैठते वक्त 6 का मैसेज नहीं करते, जब उतर जाते हैं तो 6 का मैसेज कर लेते हैं। ठीक है जनाब, मास्क वगैरह अपने हिफाजती इक़दामात करें। अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में अपनी हिफाजत अता फरमाए, और हम सब का निकलना अल्लाह ताला कबूल फरमाए। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।